मेरी प्यारी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, आज हम सब मिलकर एक ऐसी दुआ मांगने जा रहे हैं जो हमारे दिलों के बोझ को हल्का कर देगी, जो हमारे घरों की वीरानियों को खुशियों से भर देगी, जो हमारे नसीबों के बंद दरवाजों को खोल देगी। यह दुआ उस माँ के लिए होगी जो अपनी औलाद की लंबी उम्र की दुआएं मांग रही है। यह दुआ उस बाप के लिए होगी जो अपने घर की तंगदस्ती से निजात चाहता है। यह दुआ उन बहनों के लिए होगी जो अपने घरों की दीवारों से सुकून की खुशबू महसूस करना चाहती हैं। यह दुआ उन भाइयों के लिए होगी जो अपने कामकाज में मेहनत कर रहे हैं लेकिन उनकी मेहनत रंग नहीं ला रही। मेरी प्यारी बहनों, इस वक्त जो भी अपने अपने कामों में मशगूल हैं, उनसे मेरी दरख्वास्त है कि वे मेरी दुआ को अपने मोबाइल पर लगाकर सुनते रहें और साथ साथ आमीन भी कहते रहें। हो सकता है कि आपकी एक आमीन अल्लाह की बारगाह में हमारी इस दुआ को कबूलियत का दर्जा दे दे। तो आओ मेरी बहनों, दुआ के लिए अपने अपने हाथ उठा लो। मैं दुआ करती हूँ कि या अल्लाह, तू ही वो है जिसने इस पूरी कायनात को अपने हुक्म से पैदा किया। तू वही है जिसने आसमानों को बिना किसी सहारे के खड़ा कर दिया। तू वही है जिसने जमीन को बिछाया, पहाड़ों को गाढ़ा और दरियाओं को बहाया। या अल्लाह, तेरी रहमत की बारिश हर एक जिंदा दिल पर होती है। तेरे करम का समंदर हर तिश्नगी को बुझाता है। या अल्लाह, तू वो है जिसके एक हुक्म से बंजर जमीनें हरी भरी हो जाती हैं, जिसके एक इशारे से सूखे पेड़ फिर से फूलों से लद जाते हैं। या अल्लाह, तेरी कुदरत ऐसी है कि तू एक बूंद को बारिश बना देता है, एक जर्रे को पहाड़ बना देता है। या अल्लाह, तेरी रहमत से वो पत्थर भी पानी देने लगता है, तेरी कुदरत से वो बंजर भी सब्ज हो जाता है। या अल्लाह, हम तेरी बारगाह में अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, हम तेरे सामने अपने टूटे हुए दिलों को पेश करते हैं। या अल्लाह, हम तुझसे अपने उन आंसुओं का वास्ता देते हैं जो तेरे खौफ से हमारी पलकों से टपकते हैं। या अल्लाह, तू हमारे उन आंसुओं को कबूल कर ले जिनमें हमारी रातों की तन्हाइयों का दर्द बसा है। या अल्लाह, तू हमारे उन आहों को सुन ले जिनमें हमारे दिल के जख्मों की चीखें छुपी हैं। या अल्लाह, तू हमारे उन सिसकियों को देख ले जिनमें हमारी ख्वाहिशों का खून बसा है। या अल्लाह, हमें उस आग से बचा ले जो हमारे अपने गुनाहों ने भड़काई है। या अल्लाह, हमें उस कयामत के दिन की खौफनाक तपिश से बचा ले जब हर एक जान अपने आमाल के बोझ तले दबी होगी। या अल्लाह, तेरे नूर की एक किरण हमारे दिलों के अंधेरों को दूर कर सकती है। या अल्लाह, तेरे करम की एक बूंद हमारे गुनाहों के दरिया को सूखा सकती है। या अल्लाह, तेरी रहमत का एक झोंका हमारे नसीबों को संवार सकता है। या अल्लाह, हमें उन बदनसीबों में शामिल न कर जो तुझे भूल कर इस फानी दुनिया के पीछे भागते हैं। या अल्लाह, हमें उन बख्तावरों में शामिल कर जो तेरी याद में अपने दिलों को रोशन करते हैं। या अल्लाह, हमें उन नसीब वालों में शामिल कर जो तेरा जिक्र करते हुए हर सांस को तेरी इबादत बना लेते हैं। या अल्लाह, तू ही वो है जिसने इस जहां को बनाया, तू ही वो है जिसने इस जहां को मिटाना है। या अल्लाह, तेरी एक नजर हमारे नसीबों के काले पन्नों को उजले पन्नों में बदल सकती है। या अल्लाह, तेरे एक हुक्म से हमारे बरसों के बंजर नसीबों में फूल खिल सकते हैं। या अल्लाह, हमारे उन गुनाहों को माफ कर दे जो हमें तेरी रहमत से दूर कर रहे हैं। या अल्लाह, हमारे उन नाफरमानियों को माफ कर दे जिनकी वजह से हमारी दुआएं आसमान तक नहीं पहुंच रही। या अल्लाह, हमें उन बख्तावरों में शामिल कर जो तेरी रहमत के साए में पनाह पा जाते हैं। या अल्लाह, हमारे उन आंसुओं को अपनी बारगाह में कबूल कर ले जो हमने तुझसे दूर होकर बहाए हैं। या अल्लाह, हमें उन दिलों में शामिल कर जिनके दिल तेरा खौफ रखते हैं और तेरा प्यार करते हैं। या अल्लाह, हमें उन लोगों में शामिल कर जो हर दर्द को तेरे करम का सबब समझते हैं। या अल्लाह, हमें उन लोगों में शामिल कर जो तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरी रहमतों को गिनते हैं और हर हाल में तेरा जिक्र करते हैं। या अल्लाह, हमारे उन गुनाहों को माफ कर दे जिनकी वजह से हमारे दिलों पर जंग लग गया है। या अल्लाह, हमारे उन ख्वाहिशों को कबूल कर ले जो तेरी बारगाह में गिड़गिड़ा रही हैं। या अल्लाह, हमें उन राहों पर चला जो तेरी रजा की तरफ जाती है। या अल्लाह, हमें उन गलियों से बचा जिनमें तेरी नाराजगी का डर है। या अल्लाह, हमें उन नसीबों में शामिल कर जिनके लिए तेरी रहमत की बारिश होती है। या अल्लाह,
हमें उन दिलों में शामिल कर जो तेरी याद में हर पल तड़पते हैं। या अल्लाह, हमें उन जुबानों में शामिल कर जो तेरा जिक्र करते नहीं थकते। या अल्लाह, हमें उन कदमों में शामिल कर दे जो तेरा सजदा करते हैं और तेरा शुक्र अदा करते हैं। या अल्लाह, हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह, हमारे घरों के दरवाजों से तंगदस्ती के साए हटा दे। या अल्लाह, हमारे आंगनों में खुशियों की बारिश बरसा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कोने में तेरी रहमत की रोशनी फैला दे। या अल्लाह, हमारे घरों की दीवारों से मायूसी की दरारें मिटा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के चूल्हों पर बरकतों की रोटियां सेंक दे। या अल्लाह, हमारे घरों के आंगनों में ताजगी के फूल खिला दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर दरवाजे पर खुशियों के नक्श खींच दे। या अल्लाह, हमारे घरों की फिजाओं में तेरी रहमत की हवाएं बहा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के दरवाजों को बरकतों की चाबी से खोल दे। या अल्लाह, हमारे घरों के आंगनों में सकून की बेलें उगा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के बिखरे हुए टुकड़ों को तेरी रहमत के धागे से जोड़ दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के दिल को सुकून दे। या अल्लाह, हमारे घरों के बुझे हुए चिरागों को तेरी रोशनी से रोशन कर दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कोने में खुशियों की आवाजें गूंजा दे। या अल्लाह, हमारे घरों में तंगदस्ती के अंधेरों को मिटा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कोने को तेरी रहमत से भर दे। या अल्लाह, हमारे घरों के दरवाजों पर बरकतों की दस्तक दे। या अल्लाह, हमारे घरों के आंगनों में खुशियों की झूमर लटका दे। या अल्लाह, हमारे घरों के चूल्हों पर खुशहाली के पकवान पकने दे। या अल्लाह, हमारे घरों के दरवाजों पर बरकतों के नक्श बना दे। या अल्लाह, हमारे घरों के आंगनों में खुशियों के झोंके बहा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के चेहरे पर सुकून की मुस्कान दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कोने में तेरी रहमत की खुशबू फैला दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर दरवाजे पर तेरी रहमत की दस्तक हो। या अल्लाह, हमारे घरों के आंगनों में तेरी रहमत के फूल खिला दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के दिल में तेरा सुकून बसा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर आंसू को तेरी रहमत से हंसी में बदल दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर दिल में तेरी रहमत की खुशबू बसा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कोने में तेरी बरकत की हवाएं बहा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर दरवाजे पर तेरी रहमत की चादर ओढ़ा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के दिल को तेरा करम नसीब हो। या अल्लाह, हमारे घरों के हर आंसू को तेरी रहमत से हंसी में बदल दे। या अल्लाह, हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह, हमारे घरों में बरकतों की बारिश बरसा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के दरवाजों पर रिज़्क़ के फव्वारे खोल दे। या अल्लाह, हमारे चूल्हों पर तेरी रहमत की रोटियां सेंक दे। या अल्लाह, हमारे घरों की थालियों को तेरी बरकत से भर दे। या अल्लाह, हमारे घरों के आंगनों में खुशहाली के फूल खिला दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कोने में रिज़्क़ के जर्रे फैला दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के हिस्से में तेरी रहमत का निवाला दे। या अल्लाह, हमारे घरों की दीवारों से तंग दस्ती के निशान मिटा दे। या अल्लाह, हमारे घरों की छतों पर तेरी बरकतों की बारिश बरसा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के दरवाजों पर तेरी रहमत की चाबियां टांग दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर आंगन में तेरी करम की खुशबू बसा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के हिस्से में तेरी बरकत का टुकड़ा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर दरवाजे पर तेरी रहमत की दस्तक दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर चूल्हे पर तेरी बरकत का धुआं उठे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर बर्तन में तेरी रहमत की थालियां भर दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के चेहरे पर खुशियों की रोशनी बसा दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर दिल को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कूचे में तेरी रहमत के फूल खिला दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर दीवार पर तेरा करम लिख दे। या अल्लाह, हमारे घरों के हर कोने में तेरी बरकत की बारिश हो। या अल्लाह, हमारे घरों के हर इंसान के नसीब में तेरी रहमत का टुकड़ा हो। या अल्लाह, हमारे घरों के हर बच्चे के हाथों में तेरी बरकत की रोटियां दे।
या अल्लाह हमारे घरों के हर दरवाजे से तंग दस्ती के साए को हटा दे। या अल्लाह हमारे घरों के हर आंगन में तेरी रहमत के झोंके बहा दे। या अल्लाह हमारे घरों के हर कूचे में तेरी रहमत की बूंदें बरसा दे। या अल्लाह हमारे घरों के हर दिल को सुकून के साए में पनाह दे। या अल्लाह हमारे घरों के हर चूल्हे पर बरकतों की रोटियां सेंक दे। या अल्लाह हमारे घरों के हर बर्तन में खुशहाली के निवाले डाल दे। या अल्लाह हमारे घरों के हर इंसान के हिस्से में तेरी रहमत की छांव हो। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह हमारे घरों के बीमारों को शिफा अता फरमा। या अल्लाह उन बिस्तरों पर लेटे हुए मरीजों के दर्द को दूर कर दे। या अल्लाह उन आंखों के आंसू पोंछ दे जो बीमारी की तड़प में बह रहे हैं। या अल्लाह उन कांपते हुए हाथों को तेरा करम नसीब हो। या अल्लाह उन थकी हुई सांसों को राहत की हवा दे। या अल्लाह उन तड़पते दिलों को सुकून की चादर ओढ़ा दे। या अल्लाह उन बेजान जिस्मों को तेरा करम छू ले। या अल्लाह उन हस्पतालों के कमरों में तेरा नूर बसा दे। या अल्लाह उन टूटे हुए दिलों को तेरा सहारा दे। या अल्लाह उन बेजुबान आहों को अपनी बारगाह में कबूल कर ले। या अल्लाह उन नाजुक जिस्मों को अपनी रहमत की हवा दे। या अल्लाह उन आंखों की नींदें वापस लौटा दे। या अल्लाह उन पैरों को फिर से खड़ा कर दे। या अल्लाह उन हाथों को फिर से काम करने की ताकत दे। या अल्लाह उन कमजोर दिलों में तेरा करम बसा दे। या अल्लाह उन बिस्तरों पर पड़ी हुई माओं के दर्द को मिटा दे। या अल्लाह उन बच्चों की चीखों को तेरा सुकून चुप कराए। या अल्लाह उन बापों की आहों को अपनी रहमत से ढांप दे। या अल्लाह उन बहनों की सिसकियों को खुशियों में बदल दे। या अल्लाह उन कमरों के अंधेरों में तेरा नूर चमका दे। या अल्लाह उन दवाइयों के असर में तेरा करम शामिल कर दे। या अल्लाह उन ऑपरेशन थिएटरों में तेरी रहमत का हाथ हो। या अल्लाह उन इलाजों में तेरी शिफा शामिल हो। या अल्लाह उन थकी हुई आंखों को आराम की नींद दे। या अल्लाह उन बेबस माओं की झोली में तेरा करम डाल दे। या अल्लाह उन बेसहारा मरीजों को तेरा सहारा दे। या अल्लाह उन तड़पते दिलों को तेरी रहमत की छांव दे। या अल्लाह उन कांपते हुए होंठों को तेरा सुकून बसा दे। या अल्लाह उन हस्पतालों के हर कमरे में तेरा करम बसा दे। या अल्लाह उन मरीजों के हर आंसू को खुशियों में बदल दे। या अल्लाह उन थके हुए जिस्मों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह उन कमरों में रहमत के फरिश्ते भेज दे। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह हमारे उन दिलों में उम्मीद के चिराग जला दे जो औलाद की आरजू में तड़प रहे हैं। या अल्लाह उन सूनी झोलियों को अपनी रहमत से भर दे जो बरसों से औलाद के लिए दुआएं कर रही हैं। या अल्लाह उन माओं की सिसकियों को खुशियों की हंसी में बदल दे। या अल्लाह उन बापों की झुकी हुई कमर को खुशखबरी की ताकत दे। या अल्लाह उन आंखों के आंसू पोंछ दे जो औलाद के लिए तरस रही हैं। या अल्लाह उन बिस्तरों पर लेटी हुई औरतों की झोलियों में औलाद का फूल खिला दे। या अल्लाह उन बेसब्र दिलों को तेरी रहमत का करम नसीब हो। या अल्लाह उन माओं के हाथों को तेरी रहमत की चादर ओढ़ा दे। या अल्लाह उन बापों के कंधों पर खुशियों का बोझ रख दे। या अल्लाह उन सूने आंगनों में बच्चों की किलकारियां गूंजा दे। या अल्लाह उन उदास चेहरों पर हंसी के फूल खिला दे। या अल्लाह उन टूटे हुए दिलों को औलाद की खुशखबरी दे। या अल्लाह उन आंखों को औलाद का नूर दिखा दे। या अल्लाह उन घरों में बरकत की बारिश कर दे जहां औलाद का साया नहीं। या अल्लाह उन गूंजते कमरों में मासूम आवाजों की गूंज बसा दे। या अल्लाह उन थके हुए दिलों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह उन आंगनों में बच्चों के कदमों की आहट भर दे। या अल्लाह उन झोलियों में अपने करम की मखमली चादर ओढ़ा दे। या अल्लाह उन माओं के सीने को औलाद के नर्म हाथों का सहारा दे। या अल्लाह उन बापों के चेहरों पर खुशी की लकीरें खींच दे। या अल्लाह उन नासमझ दिलों को औलाद का प्यारा एहसास दे। या अल्लाह
उन रूहों को औलाद की मोहब्बत से भर दे। या अल्लाह उन घुटनों के बल झुके हुए माओं के हाथों में औलाद का फूल दे। या अल्लाह उन सूनी झोलियों में अपनी रहमत के चमन के फूल खिला दे। या अल्लाह उन बेसब्र दिलों को तेरी रहमत की ठंडक नसीब हो। या अल्लाह उन हाथों को औलाद का प्यारा स्पर्श दे। या अल्लाह उन बापों के थके हुए कंधों पर औलाद का सहारा दे। या अल्लाह उन माओं के आंसुओं को अपने करम की चादर से पोंछ दे। या अल्लाह उन बेजान दिलों को औलाद की हंसी से रोशन कर दे। या अल्लाह उन घरों की हर दीवार पर औलाद की खुशी के रंग बिखेर दे। या अल्लाह उन दिलों की हर धड़कन में औलाद की मोहब्बत का एहसास बसा दे। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह उन मुल्कों के दिलों में सुकून की हवाएं बहा दे जहां मुसलमान तड़प रहे हैं। या अल्लाह उन जुल्म के अंधेरों को तेरी रहमत की रोशनी से मिटा दे। या अल्लाह उन माओं के आंसुओं को थाम ले जिनके बेटे तेरा नाम लेते हुए कत्ल कर दिए गए। या अल्लाह उन बहनों के आंसुओं को खुशियों में बदल दे जिनके भाई तेरी राह में शहीद हो गए। या अल्लाह उन बच्चों के बेजान जिस्मों को अपनी रहमत की चादर ओढ़ा दे। या अल्लाह उन भूखे पेटों को तेरी बरकत का निवाला दे। या अल्लाह उन बिखरे हुए घरों को अपनी रहमत के धागे से जोड़ दे। या अल्लाह उन बेबस औरतों के दर्द को अपनी रहमत की मरहम से भर दे। या अल्लाह उन टूटे हुए दिलों को तेरी रहमत का सहारा नसीब हो। या अल्लाह उन बेजुबान चीखों को तेरे करम की सदा नसीब हो। या अल्लाह उन जुल्म की जंजीरों को तोड़ दे जो मासूम दिलों को कैद कर रही हैं। या अल्लाह उन कैद खानों में तेरी रहमत की रोशनी बिखेर दे। या अल्लाह उन जुल्मी हाथों को अपनी कुदरत से थाम ले। या अल्लाह उन अंधेरी रातों को अपनी रहमत के नूर से रोशन कर दे। या अल्लाह उन भूखे बच्चों के पेटों में तेरा करम भर दे। या अल्लाह उन बेबस बहनों के सिरों पर तेरी रहमत की चादर डाल दे। या अल्लाह उन जवान बेटों के तड़पते हुए जिस्मों को सुकून दे। या अल्लाह उन जलते हुए घरों में तेरी बरकत की बारिश बरसा दे। या अल्लाह उन चीखते हुए दिलों को तेरी रहमत की ठंडक नसीब हो। या अल्लाह उन जुल्मी आवाज़ों को खामोश कर दे। या अल्लाह उन तड़पते हुए दिलों को तेरी रहमत का साया दे। या अल्लाह उन उजड़े हुए घरों में तेरी रहमत के फूल खिला दे। या अल्लाह उन बेसहारा बच्चों को अपने करम की गोद नसीब कर। या अल्लाह उन बेबस आंखों को तेरा करम देखना नसीब हो। या अल्लाह उन भटके हुए दिलों को तेरा करम हिदायत बख्श दे। या अल्लाह उन बेबस दिलों को तेरा करम सहारा दे। या अल्लाह उन बेसहारा इंसानों को तेरी रहमत की छांव मिले। या अल्लाह उन जुल्मी रातों को सुकून की सुबह में बदल दे। या अल्लाह उन रोती हुई माओं के आंसुओं को थाम ले। या अल्लाह उन तड़पते हुए बच्चों को तेरी रहमत का आंचल नसीब हो। या अल्लाह उन जुल्मी दरिंदों के हाथों को थाम ले। या अल्लाह उन अंधेरों में तेरी रहमत की चिराग जल जाए। या अल्लाह उन दिलों में तेरी रहमत का सुकून उतर जाए। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह उन बेऔलाद दिलों को औलाद का नूर अता फरमा। या अल्लाह उन सूनी झोलियों को तेरी रहमत के फूलों से भर दे। या अल्लाह उन माओं के आंसुओं को खुशियों की हंसी में बदल दे। या अल्लाह उन बापों के थके हुए कंधों पर औलाद का सहारा दे। या अल्लाह उन झूलों को मासूम बच्चों की किलकारियों से भर दे। या अल्लाह उन सूने आंगनों में तेरे करम के फूल खिला दे। या अल्लाह उन बेजान दीवारों पर औलाद की खुशी के रंग चढ़ा दे। या अल्लाह उन रातों की तन्हाइयों को औलाद की हंसी से रोशन कर दे। या अल्लाह उन बेसब्र दिलों को औलाद की खुशखबरी सुना दे। या अल्लाह उन टूटे हुए ख्वाबों को तेरे करम से पूरा कर दे। या अल्लाह उन थकी हुई माओं के सीने को औलाद के हाथों का सहारा दे। या अल्लाह उन बापों के झुके हुए सिरों को औलाद का सहारा दे। या अल्लाह उन सूनी गोदों में तेरी रहमत के गुलाब खिला दे। या अल्लाह उन माओं की आहों को तेरी रहमत का मरहम नसीब हो। या अल्लाह उन बहनों के हाथों को औलाद की उंगलियों का स्पर्श दे। या अल्लाह उन दिलों की हर धड़कन में औलाद का एहसास बसा दे। या अल्लाह उन रूहों को औलाद की मोहब्बत का सुकून दे। या अल्लाह उन बंद दरवाज़ों को तेरी रहमत की चाबी से खोल दे। या अल्लाह उन बेजुबान चीखों को औलाद की मीठी आवाज़ से बदल दे। या अल्लाह उन आंगनों में मासूम कदमों की आहट बसा दे।
या अल्लाह उन तन्हा रातों में औलाद के हंसी की गूंज बसा दे। या अल्लाह उन बेबस दिलों को औलाद की खुशबू से महका दे। या अल्लाह उन थकी हुई आंखों को औलाद का प्यारा चेहरा दिखा दे। या अल्लाह उन तड़पती हुई रूहों को औलाद का सुकून नसीब हो। या अल्लाह उन माँओं के आंसुओं को तेरी रहमत की बूंदों में बदल दे। या अल्लाह उन बापों की झुकी हुई कमर को औलाद के हाथों का सहारा दे। या अल्लाह उन सूने कमरों में मासूम बच्चों की आवाजें गूंजा दे। या अल्लाह उन घरों के हर कोने में औलाद की खुशियां बसा दे। या अल्लाह उन बेसब्र दिलों की हर धड़कन में औलाद का नूर भर दे। या अल्लाह उन सूने आंगनों में बच्चों की किलकारियों का समंदर लहरा दे। या अल्लाह उन माँओं के दिलों में औलाद की मोहब्बत का दरिया बहा दे। या अल्लाह उन तन्हा दिलों को औलाद की खुशियों से महका दे। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह उन नाफरमान औलादों के दिलों में माँ बाप की इज्जत का एहसास पैदा कर दे। या अल्लाह उन कड़वी जुबानों को तेरा खौफ अता फरमा। या अल्लाह उन सख्त दिलों को माँ की आहों का दर्द महसूस करा दे। या अल्लाह उन बेपरवाह कदमों को बाप की थकी हुई कमर का सहारा बन जाने की तौफीक दे। या अल्लाह उन गूंगे लफ्जों को माँ बाप की खिदमत के लिए खुलवा दे। या अल्लाह उन घमंडी चेहरों से गुरूर की गर्दन झुका दे। या अल्लाह उन नाफरमान आंखों को माँ बाप की बेबसी का एहसास करा दे। या अल्लाह उन बेजान दिलों में माँ बाप की दुआओं का असर भर दे। या अल्लाह उन थकी हुई आवाज़ों में इज्जत और फरमाबरदारी के अल्फाज डाल दे। या अल्लाह उन बेरहम हाथों को माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक दे। या अल्लाह उन बेपरवाह कानों को माँ बाप की सिसकियाँ सुनने की कुव्वत दे। या अल्लाह उन घमंडी नज़रों को माँ बाप के आंसुओं का दर्द महसूस कराने वाला बना दे। या अल्लाह उन सख्त दिलों को पिघला दे जो माँ बाप की झुर्रियों में छुपे दर्द को नहीं समझते। या अल्लाह उन नाफरमान कदमों को माँ बाप के दरवाजे पर झुका दे। या अल्लाह उन पत्थर दिलों में माँ बाप की दुआओं का असर भर दे। या अल्लाह उन कड़वी जुबानों को माँ बाप के लिए मीठा बना दे। या अल्लाह उन ऊंचे सिरों को माँ बाप के कदमों में झुका दे। या अल्लाह उन घमंडी आंखों से तकब्बुर का पर्दा हटा दे। या अल्लाह उन नाफरमान दिलों में माँ बाप की ममता का एहसास जगा दे। या अल्लाह उन बेदिल जवानों के दिलों को माँ बाप के लिए नर्म बना दे। या अल्लाह उन ठंडी सांसों में माँ बाप के लिए इज्जत का जोश भर दे। या अल्लाह उन बेरहम हाथों को माँ बाप के पैर दबाने की तौफीक दे। या अल्लाह उन सुनी हुई नसीहतों को दिलों में बसा दे। या अल्लाह उन दिलों को माँ बाप के हुक्म पर झुका दे। या अल्लाह उन बेबस बापों के आंसुओं को खुशियों में बदल दे। या अल्लाह उन तन्हा माँओं की रातों को औलाद की मोहब्बत से रोशन कर दे। या अल्लाह उन थके हुए कंधों पर औलाद का सहारा रख दे। या अल्लाह उन नाफरमान दिलों को माँ बाप की इज्जत के लायक बना दे। या अल्लाह उन रुखी जुबानों को माँ बाप के लिए दुआओं से भीगा दे। या अल्लाह उन झुकी हुई कमरों को औलाद की मोहब्बत से सीधा कर दे। या अल्लाह उन तन्हा दिलों में औलाद के लिए मोहब्बत का दरिया बहा दे। या अल्लाह उन बेजुबान आहों को औलाद की मोहब्बत से रोशन कर दे। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह उन बेसहारा बहनों के नसीब में तेरा करम भर दे। या अल्लाह उन कुंवारी बेटियों के लिए अच्छे रिश्तों के दरवाजे खोल दे। या अल्लाह उन तन्हा बहनों के आंगनों में तेरी रहमत के फूल खिला दे। या अल्लाह उन मायूस चेहरों पर खुशी की लकीरें खींच दे। या अल्लाह उन टूटे हुए दिलों को तेरे करम का सहारा दे। या अल्लाह उन बहनों की झोली में नेक और दीनी शौहर का तोहफा दे। या अल्लाह उन बेसब्र दिलों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह उन सूनी मांगों में खुशियों की मेहंदी भर दे। या अल्लाह उन बहनों के आंसुओं को हंसी की कली बना दे। या अल्लाह उन तन्हा रातों को शौहर के साथ की रोशनी से रोशन कर दे। या अल्लाह उन रुखे लम्हों में खुशियों के रंग भर दे। या अल्लाह उन मायूस निगाहों को तेरा करम नसीब हो। या अल्लाह उन दिलों में मोहब्बत का फूल खिला दे। या अल्लाह उन सूनी झोलियों में खुशियों की बेल उगा दे। या अल्लाह उन तन्हा दिलों को तेरी रहमत का साया दे। या अल्लाह उन टूटे हुए ख्वाबों को पूरा कर दे। या अल्लाह उन झुकी हुई नजरों को तेरा करम देखना नसीब हो।
या अल्लाह उन दिलों के सूने आंगनों में बच्चों की किलकारियों की आवाजें गूंजा दे। या अल्लाह उन बहनों के आंसुओं को खुशियों की बारिश बना दे। या अल्लाह उन तन्हा रातों को शौहर की मोहब्बत का सुकून दे। या अल्लाह उन मायूस बहनों के दिलों में तेरा करम बस जाए। या अल्लाह उन सूनी चौखटों पर खुशियों की दस्तक दे। या अल्लाह उन बंद दरवाजों को तेरा करम खोल दे। या अल्लाह उन तड़पती हुई बहनों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह उन बेजुबान सिसकियों को हंसी में बदल दे। या अल्लाह उन बहनों के दिलों को मोहब्बत की ठंडक नसीब हो। या अल्लाह उन मायूस निगाहों को तेरा करम देखना नसीब हो। या अल्लाह उन सूनी मांगों में खुशियों की मेहंदी सजा दे। या अल्लाह उन झुकी हुई नजरों में इज्जत का नूर भर दे। या अल्लाह उन दिलों के हर जख्म को मोहब्बत की मरहम से भर दे। या अल्लाह उन आंगनों में खुशियों की बेल उगा दे। या अल्लाह उन तन्हा दिलों में शौहर की मोहब्बत का सुकून दे। या अल्लाह उन तड़पती हुई बहनों को खुशियों के पंख दे। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह उन बेबस माओं के आंसुओं को तेरी रहमत का सहारा दे। या अल्लाह उन बूढ़ी माओं की झुकी हुई कमर को औलाद के प्यार का सहारा दे। या अल्लाह उन तन्हा दिलों को औलाद की मोहब्बत का दरिया बहा दे। या अल्लाह उन थके हुए कंधों पर औलाद की खुशियों का बोझ रख दे। या अल्लाह उन बेबस बापों के कांपते हुए हाथों को औलाद की दुआओं से थाम ले। या अल्लाह उन झुकी हुई नजरों को औलाद की मोहब्बत का नूर अता फरमा। या अल्लाह उन माओं के आंगनों में खुशियों की बेल उगा दे। या अल्लाह उन बापों के थके हुए कदमों को औलाद का सहारा दे। या अल्लाह उन आंसुओं में तेरी रहमत का सुकून भर दे। या अल्लाह उन रातों की तन्हाइयों में औलाद की खुशबू बसा दे। या अल्लाह उन घरों के हर कोने में औलाद की हंसी की गूंज बसा दे। या अल्लाह उन थकी हुई आंखों को औलाद का प्यारा चेहरा दिखा दे। या अल्लाह उन दिलों की धड़कनों में औलाद की मोहब्बत का एहसास बसा दे। या अल्लाह उन माओं के सूने दामनों में औलाद का फूल खिला दे। या अल्लाह उन बापों के झुके हुए सिरों को औलाद की खुशी का ताज पहना दे। या अल्लाह उन बेसब्र दिलों की पुकार को तेरी रहमत का सुकून नसीब हो। या अल्लाह उन टूटे हुए ख्वाबों को औलाद की हंसी से जोड़ दे। या अल्लाह उन घुटनों के बल बैठी हुई माओं के हाथों में औलाद का दामन थमा दे। या अल्लाह उन घरों की दीवारों पर औलाद के कदमों की आहट बसा दे। या अल्लाह उन तन्हा कमरों में औलाद की किलकारियों की आवाजें बसा दे। या अल्लाह उन मायूस चेहरों पर औलाद के प्यारे हाथों का साया कर दे। या अल्लाह उन बेबस दिलों को औलाद की मोहब्बत का एहसास दे। या अल्लाह उन ठंडी सांसों में औलाद की खुशियों की गर्मी भर दे। या अल्लाह उन टूटे हुए दिलों को औलाद की मोहब्बत का मरहम दे। या अल्लाह उन सुनी हुई सिसकियों को हंसी में बदल दे। या अल्लाह उन थकी हुई निगाहों को औलाद का नूर दिखा दे। या अल्लाह उन बेजान दिलों में औलाद की मोहब्बत का जश्न बसा दे। या अल्लाह उन घरों के हर दरवाजे पर औलाद की खुशियों की दस्तक दे। या अल्लाह उन ठंडी रातों में औलाद के हाथों का गर्म एहसास दे। या अल्लाह उन बेजुबान चीखों को औलाद की हंसी में बदल दे। या अल्लाह उन थके हुए कदमों को औलाद की खुशियों का सहारा दे। या अल्लाह हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह उन भूखे पेटों को तेरी रहमत का निवाला दे। या अल्लाह उन खाली थालियों में तेरी बरकत का खाना भर दे। या अल्लाह उन सूनी रोटियों पर अपने करम की चादर उड़ा दे। या अल्लाह उन तड़पते हुए बच्चों के पेटों को तेरी रहमत से भर दे। या अल्लाह उन थके हुए हाथों को रोजी कमाने की ताकत दे। या अल्लाह उन बेसहारा दिलों को तेरी रहमत का सहारा दे। या अल्लाह उन झुकी हुई कमरों को रोजगार की राह दिखा दे। या अल्लाह उन माओं के आंसुओं को अपने करम से पोंछ दे। या अल्लाह उन बापों के थके हुए कंधों पर बरकतों का बोझ रख दे। या अल्लाह उन सूने आंगनों में खुशहाली की बेल उगा दे। या अल्लाह उन भूखे बच्चों के होंठों पर रोटी की मिठास रख दे। या अल्लाह उन बेसब्र दिलों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह उन बेरोजगार हाथों को मेहनत का फल दे। या अल्लाह उन सूखी थालियों में अपने करम का निवाला रख दे। या अल्लाह उन सूने चूल्हों पर अपनी रहमत की रोटियां सेंक दे। या अल्लाह
उन तड़पते हुए पेटों को तेरी रहमत का खाना नसीब हो। या अल्लाह, उन थके हुए कदमों को रोजगार की राह दिखा दे। या अल्लाह, उन फटे हुए कपड़ों पर अपने करम की चादर डाल दे। या अल्लाह, उन थकी हुई आंखों को रोटी की खुशखबरी सुना दे। या अल्लाह, उन भूखे बच्चों के नसीब में तेरी रहमत की रोटियां भर दे। या अल्लाह, उन सूनी थालियों में खुशियों का निवाला रख दे। या अल्लाह, उन थकी हुई माओं के हाथों में रोटी का टुकड़ा थमा दे। या अल्लाह, उन बेजुबान आहों को सुकून की ठंडक दे। या अल्लाह, उन झुके हुए सिरों को तेरी रहमत का साया दे। या अल्लाह, उन बेरहम रातों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, उन बेजान दिलों में रोजी की खुशबू भर दे। या अल्लाह, उन बेबस आंखों को रोटी का टुकड़ा नसीब हो। या अल्लाह, उन सूखे चूल्हों पर तेरी बरकत की आग जला दे। या अल्लाह, उन थके हुए जिस्मों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, उन गरीब घरों की दीवारों पर बरकतों के नक्श बना दे। या अल्लाह, उन सूने आंगनों में खुशियों की फसल उगा दे। या अल्लाह, उन तड़पते हुए दिलों में तेरा करम बसा दे। या अल्लाह, उन भूखे पेटों को तेरी रहमत की ठंडक नसीब हो। या अल्लाह, उन थकी हुई रूहों को सुकून की चादर ओढ़ा दे। या अल्लाह, हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह, उन तड़पते हुए दिलों को सुकून का दरिया अता फरमा। या अल्लाह, उन रोती हुई आंखों के आंसुओं को खुशियों की बारिश में बदल दे। या अल्लाह, उन बेबस रूहों को तेरी रहमत का साया नसीब हो। या अल्लाह, उन बेजान जिस्मों को तेरी रहमत की ठंडक महसूस हो। या अल्लाह, उन थके हुए कदमों को तेरा सहारा मिल जाए। या अल्लाह, उन टूटे हुए ख्वाबों को तेरी कुदरत का करम नसीब हो। या अल्लाह, उन मायूस चेहरों पर तेरी रहमत की हंसी बसा दे। या अल्लाह, उन बेदिल दिलों को मोहब्बत का फूल खिला दे। या अल्लाह, उन गूंगे लफ्जों को दुआओं का जिक्र अता फरमा। या अल्लाह, उन सूने आंगनों में तेरे करम के फूल खिला दे। या अल्लाह, उन खाली थालियों में तेरी बरकत का निवाला रख दे। या अल्लाह, उन बेबस आंखों को रोटी का टुकड़ा दिखा दे। या अल्लाह, उन तन्हा दिलों में मोहब्बत की बारिश बरसा दे। या अल्लाह, उन बेजान हाथों को तेरी कुदरत की ताकत दे। या अल्लाह, उन झुकी हुई कमरों को तेरे करम का सहारा दे। या अल्लाह, उन बेबस माओं के आंसुओं को सुकून की बूंदों में बदल दे। या अल्लाह, उन बापों के थके हुए कंधों को औलाद की मोहब्बत का साया दे। या अल्लाह, उन टूटे हुए दिलों को तेरी रहमत का मरहम दे। या अल्लाह, उन थकी हुई रूहों को तेरी कुदरत की ठंडक नसीब हो। या अल्लाह, उन तन्हा रातों में तेरी रहमत का उजाला कर दे। या अल्लाह, उन गूंजती हुई चीखों को सुकून की हंसी में बदल दे। या अल्लाह, उन सूखी झोलियों में तेरी रहमत की फसल उगा दे। या अल्लाह, उन बेजान दिलों में तेरे करम का नूर बसा दे। या अल्लाह, उन बेसब्र आंखों को तेरी रहमत का मंजर दिखा दे। या अल्लाह, उन बेरहम रातों को तेरे करम की ठंडक दे। या अल्लाह, उन थकी हुई रूहों को तेरी रहमत का सुकून अता फरमा। या अल्लाह, उन बेजुबान आहों को तेरी रहमत की ठंडक से भर दे। या अल्लाह, उन टूटे हुए घरों में तेरी बरकत का बसेरा बना दे। या अल्लाह, उन बेसहारा बच्चों के नसीब में तेरी रहमत का निवाला रख दे। या अल्लाह, उन मायूस दिलों को तेरी कुदरत की खुशियों से भर दे। या अल्लाह, उन थके हुए कंधों पर तेरी रहमत का हाथ रख दे। या अल्लाह, उन बेबस बापों के आंसुओं को तेरी बरकत की बारिश में बदल दे। या अल्लाह, उन माओं के आंगनों में खुशियों की बेल उगा दे। या अल्लाह, हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह, उन भटके हुए दिलों को हिदायत की रोशनी दिखा दे। या अल्लाह, उन गुमराह रूहों को तेरी राह की ठंडक महसूस हो। या अल्लाह, उन तंग दिल इंसानों के दिलों को मोहब्बत से भर दे। या अल्लाह, उन भटकी हुई नजरों को तेरी रहमत का मंजर दिखा दे। या अल्लाह, उन घमंडी दिलों में अपने खौफ का बीज बो दे। या अल्लाह, उन कड़वी जुबानों को मीठी दुआओं में बदल दे। या अल्लाह, उन ठंडी सांसों में तेरा करम बसा दे। या अल्लाह, उन बेदिल इंसानों के दिलों में तेरी याद का दिया जला दे। या अल्लाह, उन बेजुबान चीखों को तेरी रहमत का सहारा दे। या अल्लाह, उन तन्हा रातों को इबादत की रोशनी से रोशन कर दे। या अल्लाह, उन गूंजती हुई चीखों को तेरी रहमत का सुकून नसीब हो। या अल्लाह, उन बिखरे हुए ख्वाबों को तेरा करम जोड़ दे। या अल्लाह, उन बेजान दिलों को मोहब्बत का एहसास करा दे। या अल्लाह,
उन थके हुए कदमों को सुकून की राह दिखा दे। या अल्लाह, उन पत्थर दिलों में तेरे करम की नरमी पैदा कर दे। या अल्लाह, उन कड़वी जुबानों को इज्जत की मिठास दे। या अल्लाह, उन झुकी हुई नजरों को इज्जत का ताज पहना दे। या अल्लाह, उन बेपरवाह दिलों को तेरा खौफ अता फरमा। या अल्लाह, उन थकी हुई रूहों में मोहब्बत का दरिया बहा दे। या अल्लाह, उन नाफरमान दिलों को माँ बाप की इज्जत का एहसास दे। या अल्लाह, उन गुमराह दिलों को तेरे करम की राह दिखा दे। या अल्लाह, उन भटकी हुई रूहों को तेरी रहमत का ठिकाना नसीब हो। या अल्लाह, उन बेसब्र दिलों को तेरे करम का सुकून अता फरमा। या अल्लाह, उन तंग दिल इंसानों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, उन थकी हुई आंखों को तेरा नूर दिखा दे। या अल्लाह, उन बेपरवाह दिलों को इज्जत की महक अता कर। या अल्लाह, उन बेजान हाथों को तेरी इबादत का सुकून दे। या अल्लाह, उन तंग दिल इंसानों के दिलों को नरमी का फूल अता कर। या अल्लाह, उन बेरहम दिलों में मोहब्बत की ठंडक पैदा कर। या अल्लाह, उन गुमराह रूहों को तेरी रहमत का आसरा दे। या अल्लाह, उन बेदिल दिलों को मोहब्बत की रोशनी से रोशन कर दे। या अल्लाह, हमारी इस पुकार को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह, हमारे कब्रों को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे। या अल्लाह, उन तंग और अंधेरी कब्रों में अपनी रहमत की रोशनी भर दे। या अल्लाह, उन तन्हा कब्रों में तेरे करम की ठंडक नसीब हो। या अल्लाह, उन सिसकती हुई रूहों को तेरी रहमत का साया दे। या अल्लाह, उन तंग कब्रों को तेरी रहमत के आंगन में बदल दे। या अल्लाह, उन कब्रों के अंधेरों को तेरे नूर की रोशनी से रोशन कर दे। या अल्लाह, उन घुटन भरी कब्रों में अपने करम का दरवाज़ा खोल दे। या अल्लाह, उन अकेली रूहों को तेरी रहमत की ठंडक महसूस हो। या अल्लाह, उन बेजान जिस्मों को तेरे करम की ठंडक नसीब हो। या अल्लाह, उन कब्रों में दफन तन्हा रूहों को तेरी रहमत का सुकून अता फरमा। या अल्लाह, उन सवालों के जवाब देने के वक्त हमें अपने करम से सहारा दे। या अल्लाह, हमारे गुनाहों की सज़ा को अपनी रहमत के पर्दे में छुपा ले। या अल्लाह, उन कब्रों के अंधेरों में तेरे करम की रोशनी चमका दे। या अल्लाह, उन टूटे हुए दिलों को कब्र की तन्हाई में तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, उन तंग कब्रों को अपने करम से वसीया कर दे। या अल्लाह, उन चीखती हुई रूहों को अपनी रहमत की आहट सुना दे। या अल्लाह, उन भटकी हुई रूहों को अपनी बारगाह में जगह दे। या अल्लाह, उन बेजुबान चीखों को सुकून की ठंडक दे। या अल्लाह, उन रोती हुई रूहों को अपनी रहमत की गोद नसीब हो। या अल्लाह, उन जंजीरों में जकड़ी हुई रूहों को तेरी रहमत का आसरा मिल जाए। या अल्लाह, उन बेबस दिलों के आंसुओं को अपनी रहमत की बारिश में बदल दे। या अल्लाह, उन घबराई हुई रूहों को तेरा कर्म सहारा दे। या अल्लाह, उन कब्रों में तेरा नूर बसा दे। या अल्लाह, उन तंग कब्रों को जन्नत के बाग में बदल दे। या अल्लाह, उन बेजान जिस्मों में तेरी रहमत का एहसास बसा दे। या अल्लाह, उन तन्हा रूहों को अपने करम का सुकून नसीब हो। या अल्लाह, उन टूटे हुए दिलों को तेरी रहमत का मरहम अता फरमा। या अल्लाह, उस हश्र के दिन हमें अपने करम की छांव अता फरमा। या अल्लाह, उस खौफनाक दिन की गर्मी से हमें अपने रहमत के सायों में पनाह दे। या अल्लाह, जब हर एक जान अपने आमाल के बोझ तले कांप रही होगी, हमें अपने करम का सहारा दे। या अल्लाह, जब मैदान ए महशर में सूरज सिर के ऊपर होगा, हमें अपने करम की ठंडक महसूस करा। या अल्लाह, जब हमारे गुनाह हमारे सामने रख दिए जाएंगे, हमें अपनी रहमत के पर्दे में छुपा ले। या अल्लाह, जब हमारे हाथ, हमारे पाँव, हमारी जुबान हमारे खिलाफ गवाही देंगे, हमें अपने करम से बख्श दे। या अल्लाह, जब हमारी आंखें हमारे गुनाहों को देखकर शर्मिंदा होंगी, हमें अपनी रहमत की पनाह दे। या अल्लाह, जब हमारी सांसें उस दिन के खौफ से कांपेंगी, हमें अपने कर्म की ठंडक दे। या अल्लाह, जब हिसाब का पल आएगा, हमें अपने कर्म से हिसाब आसान कर दे। या अल्लाह, जब मिज़ान पर हमारे आमाल तोले जाएंगे, हमें अपने कर्म के पल्लड़ों में रखकर भारी कर दे। या अल्लाह, जब पुले सिरात से गुजरने का वक्त आएगा, हमें अपने कर्म की रहमत से आसानी से गुजार दे। या अल्लाह, जब हमारे गुनाह हमें आग की तरफ खींचेंगे, हमें अपने कर्म से रोक ले। या अल्लाह, जब हमारे नामे आमाल हमें दिए जाएंगे, हमें अपने करम से दाएं हाथ में थमाना। या अल्लाह, जब हमारे पांव थरथराएंगे, हमें अपने करम की ताकत दे।
या अल्लाह, जब हर एक जान अपने गुनाहों के बोझ तले चीखेंगी, हमें अपने करम से खामोशी की ठंडक दे। या अल्लाह, जब हर एक रूह अपने किए पर पछताएगी, हमें अपने करम की रहमत अता फरमा। या अल्लाह, जब हर एक दिल अपने गुनाहों की आग में जलेगा, हमें अपने करम की ठंडक दे। या अल्लाह, जब हर एक आंख अपने किए पर आंसू बहाएगी, हमें अपनी रहमत के साए में पनाह दे। या अल्लाह, जब हमारे अपनों की चीखें हमारे कानों में गूंजेंगी, हमें अपने करम से सहारा दे। या अल्लाह, जब हमारी ख्वाहिशें राख हो जाएंगी, हमें अपनी रहमत का फूल अता फरमा। या अल्लाह, जब हमारी उम्मीदें हमें छोड़ देंगी, हमें अपने करम का आसरा दे। या अल्लाह, जब हम उस दिन अकेले खड़े होंगे, हमें अपनी रहमत की गोद नसीब हो। या अल्लाह, जब हर एक रूह अपने गुनाहों पर पछताएगी, हमें अपने करम से बख्श दे। या अल्लाह, हमारे दिलों को अपनी याद से रोशन कर दे। या अल्लाह, उन सूखे दिलों में तेरा करम बरसा दे। या अल्लाह, उन कड़वी जुबानों को तेरी इबादत की मिठास अता फरमा। या अल्लाह, उन घमंडी आंखों को झुका दे जो तुझे भूल बैठी हैं। या अल्लाह, उन भटके हुए कदमों को अपनी राह पर मोड़ दे। या अल्लाह, उन पत्थर दिलों में नरमी का फूल खिला दे। या अल्लाह, उन नाफरमान रूहों को तेरी रहमत का एहसास हो। या अल्लाह, उन गूंगे लफ्जों को तेरी हमदो सना की तौफीक दे। या अल्लाह, उन तंगदिल इंसानों के दिलों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, उन खोई हुई नजरों को तेरा नूर दिखा दे। या अल्लाह, उन गुनाहगार हाथों को तेरे सजदे में झुका दे। या अल्लाह, उन गुनाहों से स्याह दिलों को तेरा करम उजला कर दे। या अल्लाह, उन घुटन भरी सांसों में तेरी इबादत का सुकून भर दे। या अल्लाह, उन नाफरमान कदमों को तेरी राह की हिदायत अता कर। या अल्लाह, उन बेबस रूहों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, उन गुमराह दिलों में तेरी मोहब्बत का दरिया बहा दे। या अल्लाह, उन ठंडी रातों को तेरी इबादत की रोशनी से रोशन कर दे। या अल्लाह, उन प्यासे दिलों को तेरी रहमत का दरिया पिला दे। या अल्लाह, उन बेदिल इंसानों के दिलों को नर्म बना दे। या अल्लाह, उन बेरहम जुबानों को तेरा करम महसूस हो। या अल्लाह, उन गुमराह रूहों को तेरी रहमत का आसरा दे। या अल्लाह, उन झुकी हुई नजरों को तेरा करम दिखा दे। या अल्लाह, उन ठंडी सांसों को तेरी इबादत की गर्मी दे। या अल्लाह, उन बेजान दिलों को तेरी मोहब्बत की जान बख्श दे। या अल्लाह, उन थकी हुई रूहों को तेरी इबादत का सुकून अता फरमा। या अल्लाह, उन रोती हुई आंखों को तेरी इबादत का नूर दिखा दे। या अल्लाह, उन टूटे हुए दिलों को तेरा करम जोड़ दे। या अल्लाह, उन मायूस चेहरों पर इबादत की हंसी खिला दे। या अल्लाह, उन भटके हुए दिलों को तेरे करम की ठंडक महसूस हो। या अल्लाह, उन थके हुए कदमों को तेरी इबादत के दरबार में ले आ। या अल्लाह, उन सूनी रातों में इबादत के नूर का दिया जला दे। या अल्लाह, उन तड़पती हुई रूहों को तेरी रहमत का आंचल नसीब हो। हाथ उठा लो, मैं दुआ करती हूँ कि या अल्लाह, तू करीम है, तू रहीम है, तू हमें पैदा करने वाला है। तूने हमें अंधेरों से रोशनी में निकाला। तूने हमें माँ के पेट में वो सूरत दी जो किसी और के बस की नहीं। या मेरे मालिक, तूने हमारी रगों में खून दौड़ाया, हमें सांस दी, हमें दिल दिया, हमें ज़ुबान दी, हमें सोचने की ताकत दी। या अल्लाह, तेरी रहमत इतनी बड़ी है कि हमारी ज़ुबान इसे बयान नहीं कर सकती। तेरी नेमतें इतनी ज़्यादा हैं कि हमारी गिनती भी थक जाए। या मेरे मालिक, तूने हमें ज़मीन पर चलने के काबिल बनाया, हमें आसमान को देखने की नज़र दी, हमें पानी दिया, हमें हवा दी। या अल्लाह, तूने हमें भूख लगाई और फिर खाने को दिया, प्यास लगाई और फिर पानी दिया, हमें दुख दिए ताकि हम तुझे पुकारें, हमें खुशी दी ताकि हम तेरा शुक्र अदा करें। या मेरे मालिक, अगर तू हमें माफ़ न करे तो कौन करेगा? अगर तू हमें थाम न ले तो कौन थामेगा? अगर तू हमें संभाल न ले तो हम बिखर जाएंगे। या अल्लाह, तू हमारी तन्हाइयों में भी हमारे साथ है। तू हमारी आहट से पहले हमें सुनता है। तू हमारी सांसों को गिनता है। तू हमारी धड़कनों को जानता है। या मेरे मालिक, हमें ऐसा दिल दे जो सिर्फ तेरा हो। हमें ऐसी आंखें दे जो तेरे खौफ से रोती रहें। हमें ऐसी ज़ुबान दे जो सिर्फ तेरा ज़िक्र करे। या अल्लाह, तेरी महफिल में वो सुकून है जो इस दुनिया के किसी कोने में नहीं। तेरी रहमत में वो लज्जत है जो जन्नत के किसी फल में नहीं। तेरे दीदार में वो नूर है जो सारे जहां को मात दे दे। या मेरे मालिक, हमें तेरी मोहब्बत में वो डूबो
کہ ہمارا دل کسی اور کی طرف دیکھے ہی نہ، ہمیں تیرے سوا کسی اور کا سہارا نہ ہو، تیرے سوا کسی اور پر بھروسہ نہ ہو۔ یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو سن، ہمارے گناہوں کو معاف کر، ہماری روح کو پوتر کر، ہمارے دل کو اپنے نور سے بھر دے۔ یا میرے مالک ہماری آنکھوں میں وہ آنسو بھر جو تیرے لیے گرے، ہمارے ہاتھوں میں وہ طاقت دے جو تیرے لیے اٹھے، ہمارے قدموں میں وہ ہمت دے جو تیرے راستے پر چلیں۔ یا اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر، ہمیں ان لوگوں میں کر جو تجھے پکارتے ہیں، جو تجھ سے محبت کرتے ہیں، جو تیرے راستے میں اپنی جان تک دے دیتے ہیں۔ یا میرے مالک تو ہمیں اپنے قریب کر، تو ہمیں اپنے پیار میں ڈوبا، تو ہمیں اپنی رضا کا سایہ دے۔ یا اللہ تو ہماری ہر سانس کو عبادت بنا دے، تو ہماری ہر دھڑکن کو تیرا ذکر بنا دے، تو ہماری ہر نظر کو تیری طرف موڑ دے۔ یا میرے مالک ہمیں اس زندگی میں بھی اپنی رحمت سے نواز اور موت کے بعد بھی اپنی جنت کا مہمان بنا۔ یا اللہ تو ہی ہے جو سارے جہاں کا مالک ہے، تو ہی ہے جو ہر دل کا حال جانتا ہے، تو ہی ہے جو ہر گھر کے دروازے پر اپنی رحمت کا سایہ پھیلاتا ہے۔ یا میرے مالک تو ہی ہے جو تنگ دستی کو دور کرتا ہے، تو ہی ہے جو برکتیں برساتا ہے، تو ہی ہے جو ایک لقمے میں بھی پیٹ بھرنے کی طاقت ڈال دیتا ہے۔ یا اللہ ہمارے گھروں سے پریشانیوں کو ایسے اٹھا لے جیسے دھوپ سے اندھیرا مٹ جاتا ہے، ہمارے دلوں سے بوجھ کو ایسے ہٹا دے جیسے طوفان کے بعد ٹھنڈی ہوا چلتی ہے۔ یا میرے مالک تو ہمارے گھروں میں محبت کا دیا جلا دے، دلوں میں سکون کی بارش کر دے، ہر کمرے میں تیری رحمت کا اجالا پھیلا دے۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ کی چنتاؤں کو ختم کر دے، ان کے چہروں سے ہر شکن کو مٹا دے، ان کی عمر میں برکت ڈال دے، ان کے دلوں کو تسلی دے، ان کی دعاؤں کو قبول کر۔ یا میرے مالک ہمارے ہمسائے جو تنگی میں ہیں، ان کے گھروں میں بھی برکت کا دریا بہا دے، ان کے بچوں کے چہروں پر بھی مسکان لا دے، ان کی تھکان کو دور کر، ان کی آنکھوں کے آنسوؤں کو خوشی میں بدل دے۔ یا اللہ پورے محلے سے بے روزگاری کو مٹا دے، ہر گھر میں حلال اور پاک روزی کا سفر بہا دے۔ یا میرے مالک ان ماؤں کی آہوں کو سن جو اپنے بچوں کے کپڑوں اور کھانے کے لیے پریشان ہیں، ان باپوں کی تھکان کو دور کر جو صبح سے شام تک محنت کرتے ہیں لیکن پھر بھی کمی محسوس کرتے ہیں۔ یا اللہ ان بہنوں کی دعا سن جو اپنے بھائیوں کے قرض چکانے کے لیے تیرے آگے ہاتھ اٹھاتی ہیں۔ یا میرے مالک تو ہر گھر سے فساد، جھگڑا اور نفرت کو ختم کر دے، ہر دل کو ایک کر دے، ہر زبان کو سچائی سے بھر دے۔ یا اللہ ان لوگوں کے گھروں میں بھی برکت ڈال دے جن کے پاس کچھ نہیں لیکن پھر بھی وہ تیرا نام لیتے ہیں، تیرے شکر گزار ہیں۔ یا میرے مالک ہمیں ایسے ہاتھ دے جو دوسروں کو دیں، ہمیں ایسے دل دے جو دوسروں کا درد محسوس کریں، ہمیں ایسے قدم دے جو دوسروں کی مدد کے لیے چلیں۔ یا اللہ ہماری زندگی کو دوسروں کے لیے آسان بنا دے، ہمیں اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے، ہماری پریشانیوں کو ختم کر دے، ہمیں اس سکون سے نوازے جو صرف تیری یاد میں ملتا ہے۔ یا میرے مالک تو ہمیں غموں سے آزاد کر، ہمارے گھروں کو جنت کا نمونہ بنا، ہمارے دلوں میں اپنے نور کی روشنی ڈال، ہمارے رشتوں میں مٹھاس ڈال۔ یا اللہ ہمیں اور ہماری پوری امت کو ہر فقر سے، ہر قرض سے، ہر تنگی سے، ہر تنہائی سے نجات دے، ہمیں اپنے کرم کے سائے میں رکھ، ہمیں اپنی رحمت کے ساگر میں ڈوبا دے۔ یا اللہ تو ہی ہے جو ہر روزی کا مالک ہے، تو ہی ہے جو زمین کے نیچے کی چھینٹی کو بھی اس کا حصہ پہنچاتا ہے، تو ہی ہے جو سمندر کی گہرائیوں میں مچھلی کو بھی کھانے کا ذریعہ دیتا ہے۔ یا میرے مالک تو ہی ہے جو ہماری محنت میں برکت ڈالتا ہے، تو ہی ہے جو سوکھے کھیتوں میں بھی ہرے پودے اگاتا ہے، تو ہی ہے جو خالی برتنوں کو بھر دیتا ہے۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں حلال اور پاک روزی کا دریا بہا دے، ہماری تھالیوں کو کبھی خالی نہ کر، ہمارے برتنوں کو ہمیشہ بھرا رکھ۔ یا میرے مالک ہماری محنت کے ہر لمحے میں ایسی برکت ڈال دے کہ کم میں بھی زیادہ محسوس ہو، تنگ دستی کا سایہ ہمارے دروازوں سے ہمیشہ کے لیے ہٹا دے۔ یا اللہ ان ہاتھوں کو مضبوطی دے جو روزگار کے لیے محنت کرتے ہیں، ان کے پسینے کی ہر بوند کو تیری رحمت میں بدل دے، ان کے چہرے کی ہر تھکان کو مسکان میں بدل دے۔ یا میرے مالک ہمیں ایسے کام عطا کر جو تیری رضا کے ہوں، جن میں دھوکہ نہ ہو، جن میں حرام نہ ہو، جن میں کسی کا حق نہ مارا جائے۔ یا اللہ
ہماری روزی میں سے نفرت، حسد اور لالچ کو نکال دے۔ ہمیں ایسا دل دے جو تیرے دیے ہوئے میں راضی رہے۔ یا میرے مالک ان لوگوں کے گھروں میں بھی برکت ڈال جو قرض میں ڈوبے ہیں، جو بازار کے چکر کاٹتے ہیں لیکن روزگار نہیں ملتا۔ یا اللہ ان کے لیے دروازے کھول دے، ان کے قدموں کو صحیح جگہ پہنچا، ان کے لیے روزی کے ایسے ذریعے پیدا کر دے جو انہوں نے کبھی سوچے بھی نہ ہوں۔ یا میرے مالک ہمیں ایسا نصیب دے کہ ہماری روزی نہ صرف ہمارے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی آسانی بن جائے۔ ہمیں ایسا ہاتھ دے جو دیتا رہے، ایسا دل دے جو بانٹتا رہے۔ یا اللہ ہماری زندگی کو تنگحالی سے بچا، ہمارے گھروں کو برکت سے بھر، ہماری دعاؤں کو قبول کر اور ہمیں ہمیشہ تیری دی ہوئی روزی پر شکر کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ تو دلوں کا حال جاننے والا ہے، تو ہی ہے جو ہر اکیلے پن میں ہمیں دیکھتا ہے، تو ہی ہے جو ہر تڑپ کو سنتا ہے۔ یا میرے مالک تو ہی ہے جو بندے کے دل کی خواہشوں کو اس کے بولنے سے پہلے جان لیتا ہے، تو ہی ہے جو اس کی آہ کو پکار میں بدل دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں نیک اور سچا جیون ساتھی عطا کر، ہمیں ایسا شوہر دے جو ہماری عزت کو اپنا فرض سمجھے، ہمیں ایسی بیوی دے جو ہمارے دل کا سکون ہو، ہمارے گھر کی برکت ہو۔ یا میرے مالک ہمیں ایسا رشتہ دے جس میں محبت ہو، رحمت ہو، دین ہو۔ ہمیں ایسے ساتھی دے جو ہمیں تیرے قریب لائے، جو ہمارے ساتھ نماز میں کھڑے ہوں، جو ہماری آنکھوں کے آنسوؤں کو پونچھیں۔ یا اللہ ان بہنوں کے لیے آسانی پیدا کر جو اپنی شادی کے انتظار میں تنہائی کے بوجھ تلے دب گئی ہیں، ان کے لیے ایسے رشتے بھیج جو پاک دامن ہوں، امانت دار ہوں، ان کی عزت کے رکھوالے ہوں۔ یا میرے مالک ان بھائیوں کے لیے بھی نیک بیویاں لکھ جو اپنی زندگی کے سفر میں اکیلے ہیں، انہیں ایسی ہم سفر عطا کر جو ان کی دین کی مددگار ہو، ان کے گھر کی رحمت ہو۔ یا اللہ ہر اس بیٹی کے لیے اچھا رشتہ بھیج جو اپنے باپ کے گھر میں انتظار میں بیٹھی ہے، اس کی دعاؤں کو سن، اس کے باپ کی آنکھوں کے آنسوؤں کو دیکھ۔ یا میرے مالک ان کے راستوں سے ہر رکاوٹ ہٹا، ہر بدنیت نظر کو دور کر، ان کے نصیبوں میں خوشحال گھر لکھ۔ یا اللہ ہر شادی میں محبت ڈال، رحمت ڈال، ایک دوسرے کے لیے قربانی کا جذبہ ڈال۔ یا میرے مالک ہر رشتے میں سچائی ڈال، ہر دل میں وفا ڈال، ہر گھر میں تیری رحمت کا سایہ ڈال۔ یا اللہ ان رشتوں کو توڑنے والی ہر طاقت کو مٹا، ان زبانوں کو خاموش کر جو رشتوں میں جھر گھولتی ہیں۔ یا میرے مالک ہمیں ایسے ساتھی دے جو ہمارے گناہوں میں نہیں بلکہ ہمارے نیکی میں ساتھی بنے، جو ہماری عبادت میں طاقت بنے۔ یا اللہ ہمیں ایسا پیار دے جو تیرے لیے ہو، ہمیں ایسا ساتھ دے جو جنت تک ساتھ چلے، ہمیں ایسی محبت دے جو تیرے نام پر شروع ہو اور تیرے نام پر ہی مکمل ہو۔ یا میرے مالک ہماری دعا سن اور ہمیں وہی عطا کر جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں بہترین ہو۔ یا اللہ تو رحمتوں کا مالک ہے، تو ہر دل کی گہرائی کو جاننے والا ہے، تو ہر اس آنسو کو دیکھتا ہے جو کسی کو اولاد نہ ہونے کے غم میں بہتا ہے۔ یا میرے مالک تو ہی ہے جو نسنتانوں کے گھروں میں کلکاریاں بھر سکتا ہے، تو ہی ہے جو سونے آنگنوں میں ہنسی کے پھول کھلا سکتا ہے۔ یا اللہ ان ماؤں کی جھولی بھر دے جو برسوں سے خالی ہیں، ان کے دل کی اس ٹیس کو ختم کر دے جو ہر گزرتے دن کے ساتھ گہری ہوتی جاتی ہے۔ یا میرے مالک تو ان کی باہوں میں وہ سکون دے جو صرف اولاد کو گلے لگانے سے ملتا ہے، ان کے کانوں میں وہ آواز پہنچا جو بچے کی ہنسی سے آتی ہے۔ یا اللہ تو ان کے نصیب میں نیک، سلیقے دار اور تیری عبادت کرنے والی اولاد لکھ۔ یا میرے مالک ہر اس باپ کے دل کو تسلی دے جو اپنے گھر میں بیٹے یا بیٹی کے قدموں کی آہٹ سننے کے لیے ترس رہا ہے، ان کے چہرے کی اداسی کو مسکان میں بدل دے۔ یا اللہ ہمیں ایسی اولاد عطا کر جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، ہمارے دلوں کا سکون بنے۔ یا میرے مالک ہمیں ایسے بیٹے بیٹیاں دے جو ہمیں تیری راہ پر چلنے میں مدد کریں، جو ہمارے بعد ہمارے لیے دعائیں کریں۔ یا اللہ نافرمان اولاد کے دلوں میں محبت اور آگیا کاریتا ڈال، ان کے دلوں سے بغاوت اور سختی کو نکال۔ یا میرے مالک جو اولاد اپنے ماں باپ کو دکھ دیتی ہے اسے ہدایت دے، اسے اپنے ماں باپ کی عزت اور محبت کا احساس کرا۔ یا اللہ ہر ماں باپ کو اولاد کی طرف سے خوشی نصیب کر، ان کی آنکھوں میں اولاد کی وجہ سے کبھی آنسو نہ آئیں سوائے تیرے شکر کے۔ یا میرے مالک ان گھروں میں بھی محبت اور سکون ڈال جہاں اولاد ہونے کے باوجود دلوں میں دوریاں ہیں، اولاد کو اپنے ماں باپ کا سہارا بنا،
ان کا गर्व बना। या अल्लाह हमें औलाद के इम्तिहान में कामयाबी दे, हमें उनके हक अदा करने की तौफीक दे। या मेरे मालिक हमें ऐसी औलाद दे जो तेरे सामने सजदों में रोने वाली हो, जो तेरी किताब को थामने वाली हो, जो तेरे दीन की हिफाजत करने वाली हो। या अल्लाह तू हर बे औलाद को औलाद की नेमत अता कर और हर नाफरमान औलाद को फरमानबरदार बना। या अल्लाह तू जालिमों के हाथ तोड़ने वाला है, तू मजलूमों का सहारा है, तू हर उस आह को सुनने वाला है जो तेरे मजलूम बंदों के दिल से निकलती है। या मेरे मालिक इस वक्त पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ तेरे मुसलमान बंदों पर जुल्म हो रहा है, तू उनके लिए मदद का आसमान से फरिश्तों का लश्कर उतार दे। या अल्लाह तू उन माँओं के दिल से डर निकाल दे जो अपने बच्चों को खोने के खौफ में जी रही है। तू उन बच्चों के बदन से कांप निकाल दे जो गोलियों और बमों की आवाज़ों में पल रहे हैं। या मेरे मालिक तू उन बूढ़ों की आंखों में उम्मीद लौटा दे जो अपने घरों के मलबे पर बैठकर आंसू बहा रहे हैं। या अल्लाह तू उनके जख्मों पर अपनी रहमत का मरहम रख, उनकी रातों को सुकून में बदल, उनके दिनों को अमन में बदल। या मेरे मालिक तू दुश्मनों की चालों को नाकाम कर दे, उनके हथियारों को बेअसर कर दे, उनके कदमों को वहीं रोक दे। या अल्लाह तू मजलूमों की सरजमीन पर फिर से हरियाली फैला दे, वहाँ के दरख्तों पर फिर से फूल खिला दे, मस्जिदों में फिर से अजान की आवाज़ बुलंद कर दे। या मेरे मालिक तू उन कैदियों को आज़ाद कर जो तेरे नाम की वजह से जेलों में हैं, तू उनकी बेड़ियाँ तोड़, उनके चेहरों पर आज़ादी की मुस्कान ला। या अल्लाह तू हमें भी उनकी मदद के लिए खड़ा कर, हमारे हाथ उनकी तरफ बढ़ा, हमारे दिल उनके दर्द से भर दे। या मेरे मालिक तू इस उम्मत को एक कर दे, हमें अपने भाई बहनों के लिए वही दर्द दे जो अपने लिए महसूस करते हैं। या अल्लाह तू अपने मजलूम बंदों को ऐसी फतह दे जो हमेशा के लिए हो, उन्हें इज्जत और अमन की ज़िंदगी अता कर और उनके जालिमों को तेरे न्याय का स्वाद चखने दे। या अल्लाह तू हर दिल की पुकार सुनने वाला है, तू हर रूह का मालिक है, तू ही है जो हमारे गुनाहों को माफ़ करता है और हमें फिर से अपनी रहमत में जगह देता है। या मेरे मालिक आज मैं तेरे सामने पूरी उम्मत के लिए हाथ उठाती हूँ, हर उस मुसलमान के लिए जो इस वक्त तेरे करम का मोहताज है। या अल्लाह हमारी उम्मत के दिलों में फिर से तेरे दीन की मोहब्बत जगा दे, हमें फिर से एक लड़ी में पिरो दे, हमारे दिलों से नफ़रत, हसद और तकब्बुर को मिटा दे। या मेरे मालिक हमारी मस्जिदों को इबादत गाहों से भी ज़्यादा ज़िक्रगाह बना दे, हमारे घरों को दीन की खुशबू से महका दे, हमारे बाज़ारों को हलाल और बरकत वाले कारोबार से भर दे। या अल्लाह हर गुमराह को हिदायत दे, हर कमज़ोर ईमान वाले के दिल को मजबूत कर, हर बिखरे हुए को संभाल। या मेरे मालिक इस उम्मत के जवानों को अपनी इबादत का दीवाना बना, हमारी औरतों को हया और चादर की जीनत दे, हमारे मर्दों को गैरत और दीनदारी का नूर दे। या अल्लाह हमें कुरान के साथ जोड़ दे, हमें नमाज का पाबंद बना, हमें तेरे सामने सजदों में रोने वाला बना। या मेरे मालिक इस उम्मत से हर फितना, हर आजमाइश, हर बुराई को दूर कर, हमें तेरे दुश्मनों पर गालिब कर, हमें तेरे हबीब के तरीके पर चला। या अल्लाह इस उम्मत के बुज़ुर्गों को तसल्ली दे, बच्चों को मासूमियत दे, जवानों को तेरे दीन का सिपाही बना। या मेरे मालिक हमारी उम्मत को वो इज़्ज़त लौटा दे जो कभी तूने हमें दी थी, हमें तेरे नाम का झंडा ऊंचा करने वाला बना, हमें तेरी राह में जान देने वाला बना। या अल्लाह हमारी उम्मत को तेरी रहमत का वो साया दे जो क़यामत के दिन भी हमें ढक ले। या अल्लाह तू ही है जो हर टूटा दिल जोड़ देता है, तू ही है जो हर बिखरी हुई ज़िंदगी को संवार देता है, तू ही है जो अंधेरों में भी रोशनी पैदा कर देता है। या मेरे मालिक मैं तेरे आगे उन लोगों के लिए हाथ उठाती हूँ जिनके दिल गमों से भरे हैं, जिनकी आंखों में नींद नहीं, जिनकी रूह थक चुकी है। या अल्लाह तू उनके दिल का बोझ हल्का कर दे, उनकी आंखों के आंसू पोंछ दे, उनके सीने से वो घुटन निकाल दे जो उन्हें चैन से जीने नहीं देती। या मेरे मालिक जो अपनी तन्हाई से लड़ रहे हैं, जो अपने अतीत के जख्मों में डूबे हैं, तू उन्हें ऐसा सुकून दे जो तेरी याद में मिलता है। या अल्लाह
جو اپنے گناہوں کی وجہ سے رو رہے ہیں انہیں معاف کر دے، ان کے دل میں پھر سے امید جگا، ان کے لیے توبہ کے دروازے کھول دے۔ یا میرے مالک، جو لوگ اپنے قریبیوں کے دھوکے سے ٹوٹ گئے ہیں ان کے دل میں معاف کرنے کی طاقت ڈال، ان کے رشتوں کو سدھار۔ یا اللہ، جن کے سپنے ادھورے رہ گئے ان کی محنت کو قبول کر اور ان کے لیے اس سے بہتر لکھ جو انہوں نے مانگا۔ یا میرے مالک، جو اپنے بیتے لمحوں کو بھولنا چاہتے ہیں تو انہیں نیا سویرا دے، نئی زندگی دے، ایسا سکون دے جو ہر درد کو بھلا دے۔ یا اللہ، جو لوگ اپنے اندر کے ڈر سے لڑ رہے ہیں ان کے دل کو ہمت دے، ان کے قدم مضبوط کر، انہیں اندھیروں سے نکال کر اپنے نور میں لے آ۔ یا میرے مالک، تو ہر دکھی انسان کے چہرے پر مسکان لوٹا دے، ہر روتی آنکھ کو خوشی کے آنسو دے، اور ہر ٹوٹی روح کو اپنے کرم سے پھر سے زندہ کر دے۔ یا اللہ، تو ہر اس جگہ موجود ہے جہاں میرا دل تجھے پکارتا ہے، تو ہر اس آہ کو سنتا ہے جو لفظوں میں نہیں ڈھل پاتی، تو ہر اس غم کو جانتا ہے جسے انسان دنیا سے چھپا لیتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے سامنے ان لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں، جن کے دن بھی بے چینی میں گزرتے ہیں اور راتیں بھی کروٹیں بدلتے ہوئے۔ یا اللہ، ان کے لیے ایسے دروازے کھول دے جہاں سے انہیں روزی بھی ملے اور عزت بھی۔ ان کے قرض ایسے ادا کر دے کہ ان کا سر ہمیشہ اونچا رہے۔ یا میرے مالک، جو لوگ اپنا گھر چلانے کے لیے دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہیں انہیں تیری رحمت سے بے نیاز کر دے، انہیں اپنے پیروں پر کھڑا کر دے۔ یا اللہ، جو اپنے بچوں کی فیس، دوا یا کھانے کے لیے پریشان ہیں ان کے لیے ایسے ذریعے بنا دے کہ ان کے گھر کی ہر ضرورت پوری ہو۔ یا میرے مالک، تو ان کی تھکان کو راحت میں بدل، ان کے چہرے کی شکن کو مسکان میں بدل۔ یا اللہ، ہمیں ایسا دل دے کہ ہم بھی دوسروں کے قرض اتارنے کا ذریعہ بن سکیں، ہمیں ایسے ہاتھ دے جو مدد کے لیے آگے بڑھیں۔ یا میرے مالک، جن کے پاس محنت ہے لیکن موقع نہیں انہیں موقع بھی دے اور کامیابی بھی، جن کے پاس ہنر ہے لیکن سہارا نہیں انہیں سہارا بھی دے اور روشنی بھی۔ یا اللہ، ہماری امت میں سے ہر اس انسان کو جو تنگی میں ہے اسے اپنی رحمت سے مالا مال کر، اسے تیرے سوا کسی کا محتاج نہ رہنے دے اور اس کی زندگی کو تیرے کرم سے آسان بنا دے۔ یا اللہ، تو زندگی اور موت کا مالک ہے، تو ہر روح کو پیدا کرنے والا ہے اور تو ہی ہے جو اسے اپنے پاس بلاتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے ان تمام بیماروں کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہوں جو درد کی آگ میں جل رہے ہیں، جو اسپتالوں کے بستروں پر اپنی سانسوں کو گن رہے ہیں، جو اپنے گھروں میں تنہا لیٹے ہوئے تیری رحمت کے منتظر ہیں۔ یا اللہ، تو ان کے جسم سے ہر درد کو کھینچ لے، ان کی رگوں میں پھر سے طاقت دوڑا دے، ان کے دل کی دھڑکنوں کو سکون دے۔ یا میرے مالک، جن کے جسم پر ایسے زخم ہیں جو کسی کو نظر نہیں آتے، جنہیں صرف تو جانتا ہے، تو ان کے اندرونی گھاووں کو بھی بھر دے، ان کے سینے کے بوجھ کو ہلکا کر دے۔ یا اللہ، جو کینسر، دل کی بیماری یا کسی لمبی بیماری میں الجھے ہوئے ہیں، تو ان کے علاج کو آسان کر، ان کی تکلیف کو رحمت میں بدل، ان کے گھر والوں کے دلوں میں صبر ڈال۔ یا میرے مالک، جن کے پاس علاج کے لیے پیسہ نہیں، تو ان کے لیے ایسے بند دروازے کھول دے جو ان کے لیے آسانی کا راستہ بن جائے، ان کے لیے ایسی مدد بھیج دے جو ان کے خواب سے بھی آگے ہو۔ یا اللہ، جو بچے درد میں رو رہے ہیں ان کے معصوم جسموں سے ہر تکلیف ہٹا دے، ان کے چہروں پر مسکان واپس لا دے۔ یا میرے مالک، جو مائیں اپنے بیمار بچوں کے سرہانے بیٹھی آنسو بہا رہی ہیں، تو ان کے آنسوؤں کو خوشی میں بدل، ان کے بچوں کو شفا دے۔ یا اللہ، جو بوڑھے درد سے کراہتے ہیں اور علاج سے مایوس ہو چکے ہیں، تو ان کے بچے ہوئے لمحوں کو سکون سے بھر دے۔ یا میرے مالک، جو لوگ بیماری کی وجہ سے دوسروں پر بوجھ بن گئے ہیں، تو انہیں پھر سے اپنے پیروں پر کھڑا کر، ان کے ہاتھوں کو محنت کے قابل بنا، ان کے سینے میں جینے کی امنگ جگا۔ یا اللہ، ہمیں اور ہماری پوری امت کو ہر ایسی بیماری سے بچا جو ہمیں تیری عبادت سے روک دے، ہمیں صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا کر اور ہمیں تیری دی ہوئی نعمت سے دوسروں کی مدد کرنے والا بنا۔ یا اللہ، تو دلوں کا بادشاہ ہے،
تو ہی ہے جو محبتوں کو پیدا کرتا ہے اور تو ہی ہے جو نفرتوں کو مٹاتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے ہاتھ اٹھاتی ہوں ہر اس ٹوٹے ہوئے رشتے کے لیے جس میں محبت کی جگہ غلط فہمیوں نے لے لی ہے، جس میں اپنا پن دوریوں میں بدل گیا ہے۔ یا اللہ، تو ہر گھر میں پھر سے محبت کا دیا جلا دے، ہر دل سے حسد، غصہ اور نفرت کا جھر نکال دے۔ یا میرے مالک، جو بھائی آپس میں بات نہیں کرتے، تو ان کے درمیان پھر سے بھائی چارے کی مٹھاس لوٹا دے۔ جو بہنیں آپس میں ناراض ہیں، تو ان کے دلوں میں پھر سے محبت اور اپناپن ڈال دے۔ یا اللہ، جو ماں باپ اپنے بچوں سے رسوا ہیں، ان کے دلوں میں اولاد کی محبت بھر دے، اولاد کے دل میں ماں باپ کی عزت اور خوف ڈال دے۔ یا میرے مالک، جو رشتہ دار ایک دوسرے کو دیکھنا پسند نہیں کرتے، تو ان کے دلوں میں صلح کا جذبہ ڈال، انہیں گلے شکوے بھولنے کی توفیق دے۔ یا اللہ، جو دوست کسی غلط فہمی کی وجہ سے بچھڑ گئے، تو ان کی دوستی کو پہلے سے بھی مضبوط کر، ان کے دلوں سے اہنکار اور تکبر کو مٹا۔ یا میرے مالک، ہمیں وہ نظر دے جو دوسروں کی اچھائی دیکھے، ہمیں وہ زبان دے جو صرف اچھائی بولے، ہمیں وہ دل دے جو معاف کرنا جانتا ہو۔ یا اللہ، ہر اس رشتے کو بچا لے جو ٹوٹنے کے کگار پر ہے، ہر اس محبت کو سنبھال لے جو بکھر رہی ہے۔ یا میرے مالک، ہمیں اور ہماری پوری امت کو ایسا دل دے جو جوڑنے والا ہو، توڑنے والا نہیں، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو ہر جگہ محبت اور سکون پھیلاتے ہیں۔ یا اللہ، تو رحمتوں کا خزانہ ہے، تو ہی ہے جو تنگی کو راحت میں اور مایوسی کو امید میں بدل دیتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے ان تمام لوگوں کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہوں جو روزگار کی تلاش میں گھر سے دور ہیں، جو پردیس کی سرد اور تنہا راتوں میں اپنے گھر کی یاد میں روتے ہیں۔ یا اللہ، تو ان کے لیے حلال اور پاک روزی کے ایسے دروازے کھول دے جن میں عزت بھی ہو اور برکت بھی۔ یا میرے مالک، ان کی محنت کے ہر لمحے میں برکت ڈال، ان کے پسینے کی ہر بوند کو رحمت میں بدل، ان کے دلوں میں صبر اور شکر کا اجالا کر۔ یا اللہ، ان کے سفر کو آسان کر، ان کے راستوں سے ہر رکاوٹ ہٹا، انہیں ہر برائی اور بری نظر سے بچا۔ یا میرے مالک، ان کے گھر والوں کے دلوں میں بھی سکون ڈال، انہیں ایک دوسرے کی خیریت کی خبر پہنچاتا رہ۔ یا اللہ، جن کے ہاتھ خالی ہیں انہیں کام عطا کر، جن کے پاس ہنر ہے انہیں موقع عطا کر، جن کے پاس ہمت ہے انہیں صحیح منزل دکھا۔ یا میرے مالک، ہمیں ایسا دل دے جو کمانے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو کھلانے والا ہو، ہمیں ایسا ہاتھ دے جو لینے والا نہیں بلکہ دینے والا ہو۔ یا اللہ، جو لوگ اپنی روزی کے لیے دوسروں پر بوجھ ہے، انہیں اپنے پیروں پر کھڑا کر، ان کے لیے اپنے خزانوں سے اتنا دے دے کہ وہ خود بھی جیے اور دوسروں کو بھی کھلائے۔ یا میرے مالک، ہماری روزی میں سے حرام اور ناپاک چیز کو دور کر اور ہمیں ایسا نصیب دے جو ہمیں تیرے اور قریب کر دے۔ یا اللہ، تو صبر دینے والا ہے، تو ہی ہے جو طوفانوں میں بھی دلوں کو تھام لیتا ہے، تو ہی ہے جو آندھیوں کے بیچ میں بھی امید کی شمع جلا دیتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے ان لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں جو کسی امتحان میں ہیں، جن کے حالات نے انہیں توڑ کر رکھ دیا ہے۔ یا اللہ، تو ان کے دل میں صبر کا سمندر بھر دے، انہیں اپنے فیصلے پر راضی رہنے کی توفیق دے، ان کے سینے سے بے چینی نکال، ان کی روح سے ڈر نکال۔ یا میرے مالک، جو اپنے بچوں کے غم میں روتے ہیں، جو اپنے ماں باپ کی تنہائی کا درد سہتے ہیں، جو اپنے ساتھی کے بچھڑ جانے سے خالی پن محسوس کرتے ہیں، تو ان کے دل میں سکون اتار دے۔ یا اللہ، جو اپنے غریبی کے امتحان میں ہیں، ان کی روزی میں برکت دے، ان کے حالات کو بدل۔ جو بیماری کے امتحان میں ہیں، انہیں شفا عطا کر۔ یا میرے مالک، ہمیں ایسے حالات میں بھی تیرا شکر ادا کرنے کی طاقت دے جب سب کچھ چھن جائے، ہمیں اپنے اوپر یقین بنائے رکھنے کا حوصلہ دے۔ یا اللہ، ہمیں وہ نظر دے جو ہر امتحان میں تیری رحمت دیکھ سکے، ہمیں وہ زبان دے جو ہر حال میں تیرا نام لے، ہمیں وہ دل دے جو کبھی تیری محبت سے خالی نہ ہو۔ یا میرے مالک، ہمیں امتحان میں کامیابی دے اور ہمیں اس درجے پر پہنچا دے جو تیرے سب سے قریبی بندوں کا ہوتا ہے۔ یا اللہ، تو علم کا خزانہ ہے، تو ہی ہے جو دلوں کو نور سے بھر دیتا ہے، تو ہی ہے جو عقل اور سمجھ عطا کرتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں جو تیرے دین کو سیکھنا چاہتے ہیں، جن کے دل تیری کتاب سے محبت کرتے ہیں۔ یا اللہ،
ان کے لیے علم کے دروازے کھول دے، ان کے دلوں میں سمجھ کا نور ڈال دے، ان کے ذہن سے غفلت کا پردہ ہٹا دے۔ یا میرے مالک ہمیں ایسا علم دے جو ہمیں تیرے قریب کرے، جو ہمارے احکام کو آسان بنائے، جو ہمیں حق اور باطل میں فرق کرنا سکھائے۔ یا اللہ ہماری زبان کو جھوٹ اور فضل سے بچا، اسے صرف حق کہنے کی عادت دے۔ ہمارے کانوں کو غیبت اور برائی سے دور رکھ، انہیں صرف بھلائی اور قرآن کی تلاوت سننے والا بنا۔ یا میرے مالک ہمیں ایسا دل دے جو ہر بات کو تیرے ترازو پر تولے، جو ہر کام کو تیری رضا کے مطابق کرے۔ یا اللہ ہمیں دین سیکھنے اور سکھانے والا بنا، ہمیں اپنے بچوں کو تیرے راستے پر چلانے والا بنا۔ یا میرے مالک ہماری مسجدوں کو علم کی محفلوں سے آباد کر، ہمارے گھروں کو قرآن کی تلاوت سے روشن کر، ہمارے دلوں کو تیری یاد سے مہکا۔ یا اللہ ہمیں ایسا علم دے جو ہمیں عمل کی طرف لے جائے، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو تیرے نور سے پوری دنیا میں بھلائی پھیلاتے ہیں۔ یا اللہ تو توبہ قبول کرنے والا ہے، تو ہی ہے جو گناہوں کے پہاڑ کو بھی ایک لمحے میں معاف کر دیتا ہے، تو ہی ہے جو رات کے اندھیروں میں پکارنے والے کی پکار سنتا ہے۔ یا میرے مالک میں تیرے آگے ان تمام گناہگاروں کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہوں جو اپنے کی پر شرمندہ ہیں، جو تیرے در سے معافی کے طلبگار ہیں۔ یا اللہ ان کے دلوں میں توبہ کی سچائی ڈال دے، ان کی آنکھوں سے وہ آنسو بہا جو ان کے گناہوں کو دھو دیں، ان کے سینے سے غرور اور تکبر کا بوجھ ہٹا دے۔ یا میرے مالک جو تیرے راستے سے بھٹک گئے ہیں انہیں ہدایت دے، انہیں اپنے قریب کر، ان کے قدموں کو سیدھا کر۔ یا اللہ ہمیں اپنے گناہوں کا احساس کروا، ہمیں وہ دل دے جو اپنی غلطی پر رو سکے، ہمیں وہ نظر دے جو اپنے عتیت سے سبق لے۔ یا میرے مالک ہمارے چھپے اور ظاہر ہر گناہ کو معاف کر، ہمارے کہے سنے اور کیے ہر غلط کام کو مٹا۔ یا اللہ ہمیں ایسا دل دے جو گناہ کے خیال سے ہی کانپ اٹھے، ہمیں ایسا ایمان دے جو ہمیں تیری نافرمانی سے روک دے۔ یا میرے مالک ہمیں ہر بری سنگت سے بچا، ہمیں ان لوگوں کے ساتھ کر جن کی زندگی تیرے نور سے روشن ہے۔ یا اللہ ہماری راتوں کو عبادت سے سجا، ہمارے دنوں کو تیری راہ میں محنت سے بھر، ہمارے لمحوں کو تیرے ذکر میں گزار۔ یا میرے مالک ہمیں موت سے پہلے توبہ کی توفیق دے، قبر میں تیری رحمت کا سایہ دے، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے معاف کیے ہوئے بندوں میں اٹھا۔ یا اللہ تو نعمتوں کا مالک ہے، تو ہی ہے جو بنا مانگے دیتا ہے، تو ہی ہے جو ہماری ضرورتوں کو ہمارے کہنے سے پہلے جان لیتا ہے۔ یا میرے مالک میں تیرے آگے ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں جو اپنی زندگی میں برکت چاہتے ہیں، جن کے گھر ہیں مگر سکون نہیں، جن کے پاس دولت ہے مگر راحت نہیں۔ یا اللہ تو ان کے گھروں میں محبت کا اجالا کر دے، ان کے دلوں سے نفرت اور حسد کو مٹا دے، ان کی روزی میں برکت ڈال، ان کے کاروبار میں آسانی کر۔ یا میرے مالک ہمیں ایسا دل دے جو تیرے دیے ہوئے میں راضی رہے، جو شکایت نہ کرے، جو ہمیشہ شکر ادا کرے۔ یا اللہ ہماری صبحوں کو تیری رحمت سے شروع کر، ہماری شاموں کو تیرے شکر پر ختم کر، ہمارے وقت میں برکت ڈال، ہمارے رشتوں میں برکت ڈال، ہمارے کاموں میں برکت ڈال۔ یا میرے مالک ہمیں ہر اس چیز سے دور کر دے جو تیری برکت کو روک دے، ہمیں حرام سے بچا، ہمیں دھوکے سے بچا، ہمیں تکبر سے بچا۔ یا اللہ ہمیں ایسا نصیب دے جو کم میں بھی سکون دے، جو مشکل میں بھی امید دے۔ یا میرے مالک ہمیں اپنی برکت سے مالا مال کر، ہمارے دلوں کو تسلی دے، اور ہمیں تیرے شکر گزار بندوں میں شامل کر۔ یا اللہ تو ہی ہے جو آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، تو ہی ہے جو سمندروں کی گہرائیوں میں روزی پہنچاتا ہے، تو ہی ہے جو ویران دلوں میں امید کے پھول کھلا دیتا ہے۔ یا میرے مالک میں تیرے آگے ان تمام دلوں کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہوں جو تیری رحمت کے طلبگار ہیں۔ یا اللہ ان دلوں کے لیے جو اندھیروں میں روتے ہیں، جو اپنے گناہوں کی وجہ سے تڑپتے ہیں، جو اپنی بے بسی میں صرف تیرا نام لیتے ہیں، تو ان کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، ان کے سینے کی گھٹن کو دور کر، ان کے اشکوں کو خوشی میں بدل۔ یا میرے مالک جو تیرے راستے کی تلاش میں ہیں، تو انہیں ہدایت کی روشنی دکھا، ان کے دلوں سے شک اور گمراہی کے پردے ہٹا۔ یا اللہ جو تیری محبت میں ٹھوکریں کھا گئے، انہیں پھر سے اپنے قریب کر، انہیں سجدوں کی مٹھاس چکھا، ان کے دل میں پھر سے عبادت کی لذت ڈال۔ یا میرے مالک جو تنگی میں ہیں اور جن کے گھروں میں روٹی کے لقمے تک کی کمی ہے،
تو ان کے لیے اپنے خزانوں سے روزی کا ایسا دریا بہا دے جو کبھی نہ سوکھے، ان کی تنگ دستی کو امیری میں بدل دے، ان کے بچوں کے چہروں پر بھوک کی جگہ مسکان لا دے۔ یا اللہ، جو بیمار ہیں اور علاج سے مایوس ہو چکے ہیں، تو ان کی نسوں میں صحت کی روانی بہا دے، ان کی تھکی ہوئی روح کو راحت دے، ان کے جسم سے ہر درد کو کھینچ لے۔ یا میرے مالک، جو گھروں میں فساد اور جھگڑوں کی آگ میں جل رہے ہیں، تو ان کے دلوں کو محبت سے بھر دے، ان کے گھروں کو جنت کا نمونہ بنا دے، ان کے لبوں پر معافی کے لفظ رکھ دے۔ یا اللہ، جو رشتہ دار ایک دوسرے سے دور ہیں، تو ان کے بیچ پھر سے اپنا پن ڈال، ان کے دلوں کو جوڑ دے، ان کی پرانی غلط فہمیوں کو مٹا دے۔ یا میرے مالک، ہمیں ایسا دل دے جو جوڑنے والا ہو، توڑنے والا نہیں۔ ہمیں ایسی زبان دے جو بھلائی بولے، برائی نہیں۔ یا اللہ، ہماری راتوں کو تیرے ذکر سے روشن کر، ہمارے دنوں کو تیری راہ میں محنت سے بھر دے، ہمیں ہر برائی سے بچا، ہمیں ہر فتنے سے دور کر۔ یا میرے مالک، ہماری قبروں کو جنت کے باغ بنا، قیامت کے دن ہمیں اپنے سائے میں رکھ، اور ہمیں اپنے ان خاص بندوں میں شامل کر جن پر تو ہمیشہ رحمت برساتا ہے۔ یا اللہ، تو رحمتوں کا سمندر ہے، تو معافی کا خزانہ ہے، تو ہی ہے جو اپنی بندگی سے دور ہو چکے دلوں کو بھی اپنے قریب کر لیتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے آج ان تمام لوگوں کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہوں جو گناہوں کے اندھیروں میں ڈوب گئے ہیں، جن کے دل توبہ کی پکار کے لیے بے قرار ہیں۔ یا اللہ، تو ان کے لیے ہدایت کا دروازہ کھول دے، ان کی روح سے ہر گندگی کو دھو دے، ان کی آنکھوں سے ایسے آنسو بہا جو تیری رحمت کو کھینچ لائیں۔ یا میرے مالک، جو تیری کتاب سے دور ہو گئے ہیں، انہیں اس کے ساتھ جوڑ دے، ان کے دل میں قرآن کی محبت جگا، انہیں اس کی تلاوت میں سکون دے۔ یا اللہ، جو نماز سے غافل ہیں، انہیں سجدوں کا دیوانہ بنا، ان کے قدم مسجدوں کی طرف موڑ دے، ان کی روح کو تیری عبادت میں ڈبو دے۔ یا میرے مالک، جو بری سنگت میں ہیں، انہیں نیکی کی محفل میں بیٹھا، جو گناہ کی راہ پر ہیں، انہیں سیرت مستقیم پر چلا۔ یا اللہ، جو اپنے عتیت کے بوجھ میں دبے ہیں، انہیں نیا سویرا دے، نئی زندگی دے، انہیں وہ ہمت دے کہ وہ اپنے کل کو پیچھے چھوڑ کر تیری طرف لوٹ آئیں۔ یا میرے مالک، جو لوگ دوسروں کا حق مارتے ہیں، انہیں انصاف کا احساس کرا، ان کے دل میں امانت داری اور خوف خدا ڈال۔ یا اللہ، جو لوگ ظلم کرتے ہیں، انہیں روک دے، جو مظلوم ہیں انہیں طاقت دے، جو حق پر ہیں انہیں فتح دے۔ یا میرے مالک، ہمیں اور پوری امت کو گناہوں سے نفرت اور نیکی سے محبت عطا کر، ہماری راتوں کو توبہ سے سجا، ہمارے دنوں کو نیک عمل سے بھر، ہماری زبان کو جھوٹ اور غیبت سے پاک کر، ہمارے کانوں کو برائی سننے سے بچا، ہماری آنکھوں کو حرام دیکھنے سے روک۔ یا اللہ، ہمیں اس دنیا میں اپنے نور کا سہارا دے، موت کے وقت اپنی رحمت کا سہارا دے، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے سائے میں جگہ دے۔ یا اللہ، تو ہی ہے جو تنہا اور بے سہارا دلوں کا سہارا بنتا ہے، تو ہی ہے جو ویرانے دلوں میں محبت کے پھول کھلا دیتا ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں جو تنہائی کے بوجھ سے ٹوٹ چکے ہیں، جن کے پاس اپنے دل کی بات کہنے والا کوئی نہیں۔ یا اللہ، ان کے دل میں اپنا نور بھر دے، ان کی روح کو اپنی یاد سے مہکا دے، انہیں ایسا سکون دے جو تیرے قریب آنے سے ملتا ہے۔ یا میرے مالک، جو لوگ اپنوں کی بے رخی کا شکار ہیں، جنہیں اپنے ہی چھوڑ گئے، ان کے دل کے زخموں پر اپنی رحمت کا مرہم رکھ، ان کے دل میں معافی کی طاقت ڈال۔ یا اللہ، جو لوگ اپنے دل کا درد لیے راتوں کو روتے ہیں، ان کی آنکھوں کے آنسوؤں کو خوشی میں بدل، ان کے سینے کی گھٹن کو راحت میں بدل۔ یا میرے مالک، جو اپنے غم کو چھپا کر مسکراتے ہیں، ان کے لیے ایسا سہارا بھیج دے جو ان کا درد سمجھ سکے، جو ان کے اشکوں کو تھام سکے۔ یا اللہ، جو دور دراز پردیس میں تنہا ہیں، ان کے دلوں کو صبر اور ہمت دے، ان کے گھر والوں کے ساتھ ان کے رشتوں میں محبت اور اپنا پن بھر۔ یا میرے مالک، جو اپنے عتیت کی تنہائی میں ڈوبے ہیں، انہیں نئی امید دے، نیا سویرا دے۔ یا اللہ، ہمیں ایسا دل دے جو دوسروں کے درد کو محسوس کرے، ہمیں ایسا ہاتھ دے جو تنہا لوگوں کا سہارا بنے، ہمیں ایسا لمحہ دے جس میں ہم کسی کے اکیلے پن کو ختم کر سکیں۔ یا میرے مالک،
تو ہماری تنہائی کو اپنی یاد سے بھر دے، ہماری روح کو تیرے نور سے روشن کر دے، اور ہمیں اپنے ان خاص بندوں میں شامل کر جن کے دل کبھی تیرے سائے سے خالی نہیں ہوتے۔ یا اللہ، تو ہی ہے جو ساری کائنات کا مالک ہے، تو ہی ہے جو ہر ذرے کو جانتا ہے، تو ہی ہے جو اپنے بندوں کے دلوں کے راز سے بھی واقف ہے۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے پوری امت کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہوں۔ یا اللہ، ہماری امت کے ہر گناہ کو معاف کر، ہماری ہر کمی کو اپنی رحمت سے ڈھک لے، ہمارے ہر فساد کو محبت میں بدل دے۔ یا میرے مالک، ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بنا، ہمیں آپس میں جوڑ، ہمیں تفرقوں اور نفرتوں سے بچا۔ یا اللہ، ہماری مسجدوں کو آباد کر، ہمارے گھروں کو تیرے ذکر سے مہکا، ہمارے بچوں کے دلوں میں قرآن کا نور بھر۔ یا میرے مالک، ہمارے جوانوں کو دین کا سپاہی بنا، ہماری عورتوں کو حیا اور عزت کا تاج پہنا، ہمارے مردوں کو غیرت اور دینداری سے بھر۔ یا اللہ، ہمیں ہر برائی، ہر فتنے، ہر گمراہی سے بچا، ہمیں صحیح راستے پر چلا، ہمیں تیری محبت میں جکڑ دے۔ یا میرے مالک، ہمیں ایسا دل دے جو دوسروں کے لیے بھلائی چاہے، ہمیں ایسی زبان دے جو صرف سچائی بولے، ہمیں ایسے ہاتھ دے جو صرف مدد کے لیے اٹھے۔ یا اللہ، ہماری راتوں کو عبادت سے سجا، ہمارے دنوں کو تیرے راستے کی محنت سے بھر، ہمیں تیرے نام کا جھنڈا بلند کرنے والا بنا۔ یا میرے مالک، ہمیں دنیا میں بھی اپنی رحمت دے اور آخرت میں بھی اپنی جنت کا مہمان بنا، اور ہمیں اس دن تیرے سائے میں رکھ جب تیرے سوا کوئی سہارا نہ ہوگا۔ یا اللہ، تو زندگی کا بھی مالک ہے اور موت کا بھی، تو ہی ہے جو ہمیں ماں کے پیٹ سے دنیا میں لایا، اور تو ہی ہے جو ہمیں اس دنیا سے اپنی بارگاہ میں بلائے گا۔ یا میرے مالک، میں تیرے آگے اس سفر کے لیے دعا کرتی ہوں جو موت کے بعد شروع ہوتا ہے۔ یا اللہ، ہماری قبروں کو تنگ اندھیری کھائیوں سے نکال کر جنت کے باغ بنا دے، ہماری قبر میں اپنے نور کا اجالا بھر دے، ہمیں اکیلے پن میں تیرا ساتھ محسوس ہو۔ یا میرے مالک، قبر کے ہر سوال کا جواب آسانی سے دینے کی توفیق دے، ہمارے ہونٹوں پر کلمہ طیبہ جما دے، ہمارے دل میں ایمان کو مضبوط کر۔ یا اللہ، قبر کی مخلوقہ سے، عذاب سے، تنگی سے، ڈر اور گھبراہٹ سے ہمیں بچا۔ یا میرے مالک، ہمیں موت کے بعد ایسا سہارا دے کہ فرشتے ہمارے پاس رحمت کے پر پھیلا کر کھڑے ہوں، ہماری روح کو آرام اور سکون سے نکالے۔ یا اللہ، حشر کے میدان میں ہمیں شرمندگی سے بچا، ہمیں اپنے پیارے حبیب کے جھنڈے کے نیچے جمع کر، ہمیں حساب کتاب میں آسانی دے۔ یا میرے مالک، ہمارے نام اعمال کو دائیں ہاتھ میں دے، ہمارے پیمانوں کو نیکیوں سے بھاری کر۔ یا اللہ، ہمیں اس دن کے پسینے، تپش اور ڈر سے اپنی رحمت کے سائے میں رکھ، ہمیں اپنی جنت کی ٹھنڈی ہواؤں اور میٹھے پانی تک پہنچا۔ یا میرے مالک، جب سب ڈر رہے ہوں ہمیں امن دے، جب سب بھولے جا رہے ہوں ہمیں یاد رکھ۔ یا اللہ، ہمیں پلے سیرت سے ہوا کی رفتار سے گزار دے، ہمیں جنت الفردوس میں وہ مقام دے جہاں سے تیرا دیدار ہو سکے۔ یا میرے مالک، ہمیں ہماری قبر سے لے کر جنت کے دروازے تک اپنی رحمت کی ڈوری سے باندھے رکھنا، ہمیں کبھی اکیلا نہ چھوڑنا، ہمیں موت کے بعد کی ہر منزل پر اپنی معافی، اپنا کرم اور اپنا نور دینا۔ یا اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جن کے لیے قیامت کا دن آسان ہوگا، جن کے چہرے روشن ہوں گے، جن کے دل سکون میں ہوں گے۔ یا میرے مالک، ہمیں اس دنیا میں بھی اپنا بنا اور آخرت میں بھی اپنا رکھ، اور ہمیں تیرے سائے میں جگہ عطا کر۔ یا اللہ، ہماری آج کی دعا قبول فرما اور ہمیں اگلی دعا مانگنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔